अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम है समर निज़ाम और आप लोग देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। शुक्रिया कि आप लोगों ने टाइम निकाला मेरी ये वीडियो देखने के लिए। नाज़रीन, आपको बताते चले कि वज़ीर इत्तलात वफाकी वज़ीर इत्तलात फवाद चौधरी साहब आज कराची में मौजूद थे। उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की और खुलकर सिंध हुकूमत पे तनकीद के वार कर दिए। उन्होंने बोला कि सिंध के जो दुश्मन है वो सिंध पे हुक्मरानी कर रहे हैं। सिंध हुकूमत पे पानी चोरी का भी इल्ज़ाम लगाया और वफाकी वज़ीर इत्तलात फवाद चौधरी ने ये भी बोला कि सिंध को जो पैसा दिया जाता है वो बाहर से निकलता है और सिंध हुकूमत को अब जो भी पैसा दिया जाएगा उसकी मॉनिटरिंग की जाएगी। सिंध में जो भी मंसूबे होंगे वो थर्ड पार्टी निगरानी की जाएगी। इस हवाले से आपको ये भी बताते चले कि पूरा दिन मीडिया में ये बहस होती रही। हुकूमत सिंध की जानिब से भी, तर्जुमान सिंध हुकूमत की जानिब से भी बहुत ज़्यादा बातें खुलकर आई, उनके बयान सामने आ गए। पर मैं आपको वज़ीर इत्तलात सैयद नासिर हुसैन शाह के बयानात आपको बताना चाहूँगी। उन्होंने जो वफाकी वज़ीर फवाद चौधरी को जुमले बोले, उन्होंने कहा कि फवाद चौधरी वो इंसान है जो जरदारी हाउस के चक्कर लगाता था और ये चाह रहा था कि मुझे कोई पार्टी में पोजीशन मिल जाए और फवाद चौधरी को सियासत सिखाने वाला ही आसिफ अली जरदारी है। आसिफ अली जरदारी साहब के बारे में उन्होंने ये बोला कि फवाद चौधरी की जो सियासत है वो शुरुआत ही शायद जरदारी साहब से हुई थी। और आपको ये बताएं कि उन्होंने ये भी बोला कि ऐसे बयानबाजी देने में फवाद चौधरी को थोड़ा सा सोचना चाहिए। दूसरी तरफ तर्जुमान सिंध हुकूमत मुर्तज़ा वहाब की बात करें, उन्होंने ये भी बोला, उन्होंने कहा कि जो पीटीआई हुकूमत है उनको सिर्फ तनकीद और करने का शौक़ होता है, उनको सिर्फ गूंगे जो वज़ीर आला होते हैं वो पसंद होते हैं। उस्मान बुज़दार की तरफ से उन्होंने डायरेक्ट उनका नाम लिया कि हमारे जो वज़ीर आला सिंध है वो मुश्तरका मफादात काउंसिल में उन्होंने सिंध के जो इतने मसाइल थे, आवाम के मसाइल थे, उन्होंने डिस्कस किए थे। इस हवाले से उनको तकलीफ़ हो रही है। दूसरे वज़ीर आला तो बोलते नहीं हैं वज़ीर आज़म के सामने। वज़ीर आला सिंध वाहिद वज़ीर आला है जो आवाम के मसाइल को डिस्कस करते हैं। और दूसरी बात उन्होंने ये कही कि पीटीआई ख्वाब देख रही है, जैसे कि फवाद चौधरी साहब ने बोला था कि अगली जो हुकूमत होगी सिंध में वो पीटीआई की होगी। कराची तो हम लोगों ने जीत लिया, अब पूरा सिंध हमारा होगा अगली इलेक्शन में। उसमें आपको बताते चलें कि सिंध की जानिब से ये बयानात आए सिंध हुकूमत की जानिब से कि अगले इलेक्शन में इनकी चले जीतने के ख्वाब तो ये देख लें पर इनको नुमाइंदे भी मुश्किल से मिलेंगे सिंध में से। सो नाज़रीन, ये बातें और जैसे कि आपको ये भी बताया कि फवाद चौधरी ने कहा था कि आर्टिकल 140A पे अमल दरामद होना चाहिए। अब आर्टिकल का भी जिक्र हो रहा है और पीटीआई की जानिब से सिंध हुकूमत पे बहुत तनकीद हो रही है। पीटीआई हुकूमत जो हमारी है या हम ये कहें कि पाकिस्तान की जो हुकूमत है, सिंध गवर्नमेंट जो है वो आपस में उनकी अंडरस्टैंडिंग नहीं हो पा रही। उन दोनों के बीच में इतनी तनकीद होती है, डेली बेसिस पे हम उन दोनों के बीच में बहुत तनकीद देखते हैं। हालांकि अपोजिशन की बात करें तो अपोजिशन में ज़ाहिर है उनका राइट होता है, वो बोलना उनका हक होता है, वो बोलते हैं। पर ये जो पीटीआई और सिंध हुकूमत की बात करें तो इसमें थोड़ा सा मसला कुछ ज़्यादा हो गया। जैसे जो भी अगर कराची आता है या सिंध की बात करता है तो सबसे पहले सिंध के मुख्तलिफ गाँव के जितने भी हमारे गाँव हैं उनके बारे में ज़रूर डिस्कस किया जाता है, या सिंध के जितने भी शहर हैं उनके बारे में भी डिस्कस किया जाता है। जैसे फवाद चौधरी ने कहा था कि घोटकी को जितना पैसा मिला है या घोटकी के लिए जितना पैसा लिया गया है, अगर उस पर वो पैसे लगाए जाते तो घोटकी आज पेरिस होता। उनकी ये बात सुनकर तो मुझे अपने बड़ों की बातें याद आ गई कि जैसे जुल्फ़िकार भुट्टो अली साहब की ख्वाहिश थी कि वो लाड़काना को पेरिस बनाना चाह रहे थे, पर शायद उनको मौका नहीं मिला और उनकी ज़िंदगी इतनी थी इसीलिए लाड़काना पेरिस नहीं बन सका। पर मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो भी, जैसा कि आपको पता है कि 2 बार वज़ीर आज़म बनी पर उनकी हुकूमत भी प्रॉपर चल नहीं सकी। पर पीपल्स पार्टी को मौका मिला, 2008 में पीपल्स पार्टी को मौका मिला। पर अगर लाड़काना की हम बात करें तो ठीक है, सही है, रोड रास्ते थोड़े से बहुत बेहतर हो गए हैं, पहले से काफ़ी बेहतर हो गए हैं, पर वैसा नहीं, वैसा कोई आइडियल सिंध में एक भी शहर नहीं कि जिसकी हम मिसाल दे सकें कि देखिए ये हमारे सिंध का शहर है जिसको हम वाकई में किसी भी इंटरनेशनल शहर के साथ मिला सकते हैं। जैसे हम पंजाब की बात करें तो पंजाब लाहौर की स्पेशली मैं बात करना चाहूँगी तो लाहौर नो डाउट उन्होंने बहुत अच्छे तरीके से डेवलप किया हुआ है।
لاہور جا کے فیل ہوتا ہے کہ ہاں یہاں پہ ترقیاتی کام ہوئے ہیں، پر ہمارے کراچی کو بھی دیکھا جائے تو کراچی میں بھی ویسے ترقیاتی کام نہیں ہوئے، نظر نہیں آتے جن کا ذکر کیا جاتا ہے، یا کراچی جو ڈیزرو کرتا ہے. جیسے کہ ناظرین پتہ ہے کہ 75% مور دین ریونیو جنریٹ کرتا ہے کراچی، پر کراچی پہ اتنا لگتا نہیں ہے جتنا وفاق کو سوچنا چاہیے یا جتنا سندھ حکومت کو کرنا چاہیے، ویسا کراچی میں فیل نہیں ہوتا یا سندھ کے مختلف شہروں میں. اگر سندھ حکومت سندھ کے مختلف شہروں کا تھوڑا بہت سوچے، اس پہ خیال کرے، عام عوام کا سوچے، کیونکہ فنڈز آتے رہتے ہیں، اگر وہ واقعی میں لگیں گے ہمارے شہروں پہ، ہمارے گاؤں دیہاتوں میں، تو ظاہر ہے ہماری جو حکومت ہوتی ہے، پھر چاہے کسی کی بھی حکومت ہو، ان کو موقع نہیں ملے گا، کیونکہ سندھ کو ہمیشہ ٹارگٹ کیا جاتا ہے، ہمیشہ. نون لیگ ہو، پہلے تو نون لیگ ہوتی تھی، پی پی اور نون لیگ کو ہم دیکھتے ہوئے آئے ہیں، پی ٹی آئی تو خیر ابھی آ گئی، ان کو دیکھتے ہوئے آئے، تو ہمیشہ وہ بھی سندھ پہ تنقید کرتے تھے. پر سندھ پہ یہ تنقید پتہ نہیں کب ختم ہوگی، کب عمل درآمد ہوگا. ابھی تو یہ بھی بات ہوگی، فواد چودھری صاحب نے یہ بھی بول دیا کہ بھئی سندھ میں جتنے بھی منصوبے ہوں گے وہ تھرڈ پارٹی ان کی نگرانی کی جائے گی. اب اس پہ بھی دیکھنا ہے کہ کیا ضد بحث شروع ہونے والی ہے، کیونکہ سندھ جو ہے ابھی تو سندھ حکومت کے انڈر میں ہے ظاہر ہے، اور سندھ حکومت اپنا ہیوج مینڈیٹ لے کے ظاہر اسمبلیوں میں بیٹھی ہوئی ہے، ان کی بھی ایک ورتھ ہے. اور نو ڈاؤٹ سندھ کے لوگ جتنے بھی ان کے برے حالات ہوں وہ پی پی سے بہت زیادہ پیار کرتے ہیں، بہت انسیت ہے ان کی. پر ہم امید کرتے ہیں کہ پی پی کو بھی چاہیے کہ سندھ میں ایک دو ایسے اچھے بڑے پروجیکٹ دینے چاہیے، تاکہ جو ہم مثال دے سکیں کہ ہاں دیکھیں سندھ میں یہ پروجیکٹ بن چکے ہیں. اب وزیر اطلاعات نے وفاقی وزیر اطلاعات فواد چودھری نے یہ بھی بولا تھا کہ پانی چوری کا جو الزام میں نے بتایا تھا وہ بھی سندھ حکومت پہ لگایا تھا کہ حکمرانوں کی جو زمینیں ہیں ان کو تو پانی مل جاتا ہے، پر عام ہمارے کسان ہوتے ہیں ان کی زمینوں کو پانی نہیں ملتا، حکمرانوں کو مل جاتا ہے. تو یہ کیوں ہو رہا ہے، کس لیے ہو رہا ہے؟ تو واقعی میں یہ بھی سوچنے کی بات ہے، کیونکہ اگر جنرلی دیکھا جائے تو زیادہ تر ہمارے جتنے بھی پولیٹیشینس ہیں سندھ میں، اسپیشلی پولیٹیشینس ہیں، میں سندھ کی بات کروں گی کیونکہ میں بیٹھی سندھ میں ہوں تو میں ظاہر سندھ کا زیادہ ذکر کروں گی، تو وہ زیادہ تر لینڈ لارڈ ہوتے ہیں، ان کی اپنی زمینیں ہوتی ہیں، پر ماشاءاللہ وہ آبادگار ہوتی ہے، وہ سرسبز ہوتی ہے. پر ہمارے جو عام کسان ہوتے ہیں وہ بیچارے سروائیو کرتے ہیں، تو یہ ان کو سوچنا چاہیے تھا. پر فواد چودھری صاحب نے جتنی تنقید کی سندھ پہ، تو سندھ پہ اتنی تنقید کرنے سے بہتر ہے کہ جو وفاق کا کام ہے وفاق اپنے کام پہ دھیان دے. وفاق جیسے ہمیشہ کسی بھی ملک میں اگر آپ کا فیڈرل ہے تو فیڈرل آپ کے پورے پاکستان کا ایک بڑا ہے، لائک اے فادر. تو ایک باپ کو اس لحاظ سے اس طرح سے اپنے بچوں کو ٹریٹ کرنا چاہیے، کوئی ڈفرینشیٹ نہیں کرنا چاہیے. اب جیسے ہمیشہ سندھ پہ تنقید ہوتی ہے، سندھ میں ایک بھی گاؤں ایسا نہیں، سندھ میں ایک بھی ایسا شہر نہیں جہاں کی ہم مثال دے سکیں، تو ظاہر ہے سندھ میں بہت زیادہ عوام بستی ہے، ان کو دکھ ہوتا ہے. تو ایسے نہیں بولنا چاہیے، کیونکہ وفاق کا بھی کچھ کام ہوتا ہے، وفاق کے انڈر بھی بہت زیادہ چیزیں آ جاتی ہیں. پھر وفاق کے انڈر اگر چیزیں آتی ہیں اس پہ ہم ذکر کرتے ہیں تو پھر 18 امینڈمنٹ کا ذکر آ جاتا ہے، تو اس پہ تو پھر ہم بحث نہیں کرنا چاہتے. پر آج سارا دن یہ وفاقی وزیر اطلاعات اور سندھ کے وزیر اطلاعات، ان کے دونوں میں بہت ایک دوسرے پہ وار کرتے رہے، جوابی بیانات آتے رہے. اس پہ سوچنے کی بات ہے. اب دیکھنا ہے کہ واقعی میں پی ٹی آئی کراچی سے تو جیت گئی، اب ان کا ٹارگٹ ہے کہ اگلی جو الیکشن ہوگی وہ سندھ میں ہماری پارٹی جیتے گی، اور اس کی نگرانی مطلب عمران خان صاحب خود کریں گے. اب خان صاحب دیکھیں، کیونکہ وہ سندھ میں اتنا خان صاحب متحرک نظر تو نہیں آتے، ہمیں اتنا ایکٹیو نظر نہیں آتے، پر لیٹس سی ابھی فواد چودھری صاحب یہ بات کر کے گئے ہیں تو کیا پتہ خان صاحب اب سندھ میں زیادہ دورے کریں، زیادہ نظر آئیں، تو یہ وقت ہی بتائے گا. ناظرین یہ میرا آج کا شو تھا، مجھے امید ہے آپ کو اچھا لگا ہوگا. اگر آپ کو پسند آئے، آپ کا دل کرے تو پلیز میرے چینل کو لائک اور سبسکرائب ضرور کریے گا. جہاں رہیں خوش رہیں اور مسکراتے رہیں. اللہ حافظ.